अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, आसानियाँ, बरकतें, खुशियाँ नाजिल हो रही होंगी और हमारा हिस्सा भी इस पूरे खुशियों के अंदर कुछ ना कुछ होगा। आज हमें ये टॉपिक डिस्कस करना है और बहुत इम्पॉर्टेंट है कि नॉर्मली लोग जब तहकीक के लिए किसी लड़के के मोहल्ले में जाते हैं या उसके जानने वालों से तहकीक करते हैं तो ये रिस्पॉन्स अगर आ जाए तो उसके ऊपर मुतमईन हो जाते हैं कि जी लड़का बहुत शरीफ है और इसको तो हमने देखा है कि ये ऑफिस जाता है, अपने काम पे जाता है, घर आता है और उसके बाद फिर घर ही में रहता है। हमने इनको बाहर निकलते हुए नहीं देखा। तजर्बा हमारा ये बताता है, नॉर्मली हमारे पास लोग हर रोज़ कहानियाँ लेके आते हैं, हर रोज़ उनकी चीज़ों को हम डील करते हैं। तो हमारी ऑब्जर्वेशन ये है और उसके बाद रिसर्चेस भी जाहिर है कि उसको बैकअप करती हैं कि ऐसे लोगों की बाहर ना निकलते हों, लोगों के साथ ताल्लुक़ ज़ाब्ता नाता ना रखते हों, ऐसे लोगों की तहकीक आम लोगों से ज़्यादा कीजिए, क्योंकि ये लोग नफ्सियाती मरीज़ हो सकते हैं। मैं नहीं कह रहा कि होते हैं, लेकिन हो सकते हैं, इनके चांसेस ज़्यादा होते हैं। ये जो सोशल लिंकिंग स्किल है, समाजी रब्त ज़ब्त की स्किल है, दूसरों के साथ उठना बैठना है, ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट स्किल है। ये समाजी सलाहियत नॉर्मलसी की अलामत है एक इंसान में। इसलिए हो सकता है कि ऐसा शख्स जो है वो मुमकिन है, अगर वो इस तरह की तन्हाई का शिकार है या घर से बाहर नहीं निकला किसी भी वजह से, उसके वालिदैन नहीं निकाला किसी भी वजह से, तो हो सकता है उसमें दूसरों को सामना करने की स्किल कमज़ोर हो, वो शख्स सिचुएशन को हैंडल ना कर सकता हो, बल्कि रिएक्शनरी हो जाता हो, जज्बाती हो जाता हो, इस शख्स का इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर हो और ये पक्का इरादा ना कर सकता हो, यानी इरादे के इस्तेहकाम में क्राइसिस का शिकार हो, ज़िंदगी के बोल्ड स्टेप्स लेने में शदीद घबराहट का शिकार हो। और ये भी होता है कि अपने जीवन साथी को अपनी तरह तन्हा करना चाहता हो। यहाँ तक कि अगर ऐसे केसेस डिप्रेशन के मरीज़ हों तो वो अपने साथी को भी डिप्रेशन की तरफ लेके जा सकते हैं। अपनी ज़िंदगी के अंदर मुख्तलिफ बोल्ड फैसले करने में ये लोग सलाहियत की कमी का शिकार होते हैं। अपने से मुख्तलिफ बात को बर्दाश्त करने और कबूल करने में काफ़ी हिचकिचाहट का मुजाहरा करते हैं या इनके अंदर ये सलाहियत भी कम होती है। और ये भी होता है कि अपने से मुख्तलिफ बात बर्दाश्त करने की जो सलाहियत होती है इन लोगों में वो बहुत कम होती है। एकदम से जज्बाती हो जाते हैं, गुस्से में आ जाते हैं, तो ये सलाहियत बहुत कम होती है। इसी तरह कच्चे कानों के हो सकते हैं, लाई लग हो सकते हैं, किसी ने कोई बात की जो बाहर से है और उससे उसकी बात के ऊपर बग़ैर तहकीक किए, बग़ैर ये देखे कि इसके अंदर हमारे लिए कोई बेहतरी है नहीं है, कोई फ़ैसला हमारे लिए अच्छा है नहीं है, उसके पीछे लग पड़ते हैं। यानी इनमें तब्दील होने की सलाहियत भी बहुत कम होती है। अब ये नहीं है कि हो सकता है इसके अंदर से कुछ ना हो, लेकिन नॉर्मली ये देखी गई हैं चीज़ें ऐसे लोगों के अंदर जो घर से बाहर नहीं निकलते, घर के अंदर रहते हैं, उनका ब्रॉटअप बिल्कुल तन्हा माहौल के अंदर हुआ होता है। ये नॉर्मली चीज़ें, नॉर्मल इम्बैलेंसेस हैं जो मुशाहिदा किए जाते हैं, तजर्बा किए जाते हैं और लोग शादी कर लेते हैं। उसके बाद आम लोगों की निस्बत यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आते हैं। लेकिन अगेन मैं यही बात कह रहा हूँ कि हो सकता है ऐसा कुछ ना हो। होता क्या है कि वालिदैन ऐसे बच्चों को अपने साथ लगा के रखते हैं और वो ये समझते हैं कि हमने बच्चों को अगर घर के बिल्कुल अंदर रख के पाला तो इनकी तरबियत बहुत अच्छी होगी, लोगों के अंदर जाने से उन्हें रोकते हैं। वो ही समझते हैं कि हम अपने पैरों के नीचे रखेंगे, लेकिन वो ये नहीं जान रहे होते कि एक बड़ा दरख्त हो, एक छोटा दरख्त हो, तो वो छोटा पौधा जो है, जो उसका बच्चा है, वो बड़ा अच्छा मजबूत तनावर सेहतमंद दरख्त नहीं बनेगा जब तक कि उसे उसके साए के नीचे से निकाल के हम बाहर नहीं लगाएंगे। वो आंधियों का सामना नहीं करेगा, धूप का सामना नहीं करेगा, तेज़ हवाओं का सामना नहीं करेगा, उसके आसाब मजबूत नहीं होंगे। मैंने अपने इदारे के अंदर 2 शहतूत के दरख्त लगाए और उनमें से एक जो था वो जो दीवार थी, बाउंड्री वॉल थी, उस 1 साल के अंदर उसको क्रॉस कर गया, उससे ऊंचा चला गया। जो दूसरा था वो नहीं गया। तो दोनों के अंदर फ़र्क यही था कि वो जो छोटा नहीं बढ़ रहा था वो एक और दरख्त के बिल्कुल साथ लगा हुआ था, जिसकी वजह से उसकी जो बढ़ोतरी है, उसके अंदर जो अफजाइश है,
وہ تیز نہیں ہو رہی تھی، اور وہ جو دوسرا والا تھا جو بلند ہو گیا تھا اس دیوار سے، وہ اس وجہ سے ہوا تھا کہ وہ بالکل علیحدہ سے آزاد فضا کے اندر بڑھ رہا تھا، پھل پھول رہا تھا۔ اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ بچوں کو لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا سکھایا جائے، ان کے اندر فیصلے کی قوت پیدا ہو، وہ یہ جان سکے کہ 4 لوگوں کے درمیان بیٹھنا ہے تو کیسے بیٹھنا ہے۔ یہ ایک بہت امپورٹنٹ سکل ہے اگر ہمیں نارمل زندگی جینی ہے۔ ایسے بچے نارملی اس طرح بھی دیکھے گئے ہیں کہ یہ جب بغاوت کرتے ہیں اور ہاتھوں سے نکلتے ہیں کسی بھی وجہ سے، تو یہ لوگ پھر بہت دور چلے جاتے ہیں۔ اچھا، ان سب چیزوں کے اندر سے میں اگین بات یہ کہہ رہا ہوں کہ بالکل ممکن ہے کہ کچھ بھی نہ ہو، لیکن اکثر کیسز کے اندر یہ دیکھا گیا ہے۔ اس لیے یہ بات بطور احتیاط آپ سے عرض کی جا رہی ہے کہ ایسی جگہوں پہ جب بھی تحقیق کریں تو عام جگہوں سے زیادہ تحقیق کریں۔ عام لوگوں کی، محلے داروں کی، جاننے والے دوستوں کی محض ان باتوں پہ نہ جائیں کہ یہ بہت شریف بندہ ہے، ہم نے دیکھا ہوا ہے اسے، اس کا کوئی لنکنگ نہیں ہے، یہ بہت زیادہ گھومتا پھرتا نہیں ہے، اس کو باہر تو بالکل ہی بات نہیں کرتا، تو ان باتوں پہ نہ جائیے، اس کی زیادہ تحقیق کریں۔ اچھا، اس کا تعلق بالکل بھی پاگل پنے سے نہیں ہے، بلکہ معتدل ہونے سے ہے، نارمل ہونے سے ہے۔ یہ میں اگین بات کہہ رہا ہوں کہ جو سوشل لنکنگ سکل ہے یہ ایک عظیم صفت ہے جو انسانوں کو بیلنس رکھنے کے اندر معاون ہے۔ اگر کسی کو یہ پتہ نہیں ہے کہ میں نے اگلے بندے کو کریٹیکل سچویشن کے اندر یا کسی بھی سچویشن کے اندر رسپانس کیسے کرنا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ نارملسی سے ہٹا ہوا ہے۔ یہ شخص معتدل نہیں ہے اور انتہا پسند ہو سکتا ہے اور ڈریکولا ہو سکتا ہے اپنی 4 دیواری کا۔ اس لیے یہ میسج ہم نے ضروری سمجھا کہ آپ تک پہنچنا چاہیے، تاکہ جو جا بجا بکھرے ہوئے کیسز ہیں اور ہماری نظر ان باریکیوں پہ نہیں جا رہی ہوتی جب ہم رشتہ کر رہے ہوتے ہیں، تو ان باریکیوں تک پہنچ سکے جو لوگوں کو نظر نہیں آ رہی ہوتی۔ عام طور پہ وہ محض ایک ایپرنٹ لیول پہ ظاہری سطح کے اوپر دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب ایک رشتہ بن جاتا ہے، ایک عقد نکاح کے بعد زندگی شروع ہوتی ہے، تو اس کے بعد پھر پیچیدگیاں آنی شروع ہوتی ہیں، اور وہ اتنی طرح کی پیچیدگیاں ہوتی ہیں کہ ہم بتانے بیٹھیں تو شاید ایک پوری ویڈیو اسی کے اوپر بن جائے اور وہ بڑی ویڈیو ہو۔ اس لیے یہ میری درخواست ہے اگین کہ ایسے لڑکے اسپیشلی، اور لڑکیاں بھی، کہ جن کا براٹ اپ صرف گھر کے اندر ایسے ہوا ہو کہ ان کو دوسروں سے ملنے جلنے بالکل ہی نہ دیا گیا ہو، ایسے لوگوں کی تحقیق زیادہ کیجئے۔ اس کا تعلق قطعاً ایکسٹروورٹ ہونے سے اور انٹروورٹ ہونے سے نہیں ہوتا۔ پرسنالٹی کی 2 ٹائپس ہوتی ہیں، کچھ لوگ زیادہ سماجی ہوتے ہیں، زیادہ ایکٹیو ہوتے ہیں معاشرے کے اندر، وہ ملنا جلنا زیادہ پسند کرتے ہیں، یہ ایکسٹروورٹ لوگ ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ ذرا علیحدہ رہنا پسند کرتے ہیں، وہ انٹروورٹ ہوتے ہیں۔ یہ دونوں ٹائپس نارمل ہیں، لیکن ہم جو بات کر رہے ہیں وہ نارملسی سے ہٹی ہوئی بات ہے، اس لیے اس کے اوپر توجہ کیجئے۔ میرا اس سے قطعاً مطلب یہ نہیں ہے کہ والدین میں بچوں کو کیور نہ کریں یا وہ ان کو مختلف جو سوشل ڈیزیزز ہیں ان سے کیور نہ کریں۔ مطلب یہ ہے کہ ایک دوسرے، ہم معاشرے کے اندر رہتے ہیں نا، تو یہاں پہ رہتے ہوئے ہمیں ایک دوسرے سے ناطہ رکھنا پڑتا ہے۔ ہم کبھی بھی اپنی کامیابی کو اکیلے نہیں حاصل کر سکتے، یہ ٹیم ورک ہوتا ہے۔ یہ ویڈیو بھی آپ تک پہنچ رہی ہے تو یہ ٹیم ورک ہے، میں اکیلے کچھ نہیں کر سکتا۔ اس لیے یہ ایک پوری صلاحیت ہے، خدا نے آرٹ آف لیونگ ود ڈفرنسز ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا ہوا ہے، یہ ہمیں سکھانا چاہتا ہے کہ آپ جب سماج میں جئیں گے تو کیسے جئیں گے۔ آپ نے اس سماج میں موو کرنا ہے، اس میں چلنا ہے، اس میں گرو کرنا ہے، اس کے اندر رسپانسز دینے ہیں، اس کے اندر رسپانسز ریسیو کرنے ہیں، تو ہم کیسے جئیں گے۔ یہ ایک بہت اہم صلاحیت ہے، اس صلاحیت کو ضرور چیک کرنا چاہیے جب ہم رشتے ناطے بنانے جا رہے ہوں۔ تو خوش رہیے، دعائیں کرتے رہیے، جیے اور جیتے رہیے اور جیتتے رہیے۔ بہت شکریہ۔